बनना है ना, कोई बड़ी बात नहीं मालदार बनना। रोजाना सूरह वाक़िया की तिलावत इशा के बाद शुरू कर दो और 450 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ो। अल्लाह की इज्जत की कसम, माल चल कर ना आए तो फिर दामन पकड़ लेना। यकीन तो पैदा करो। जो जबान झूठ बोलती है उस पे वजीफे क्या असर करेंगे? जिनके घरों में कुरान ताक की जीनत बना हुआ है उस पे तावीज क्या असर करेंगे? बदलो, अपने किरदार को बदलो, सच्ची तौबा करो और अपनी जिंदगी को बदलो। सुन्नी दावत इस्लामी का इज्तिमा जिंदगियों को बदलने का इज्तिमा है, जिंदगियों की तब्दीली का इज्तिमा है। जो कुछ हुआ उससे तौबा करो। अभी हम दुआ करेंगे, सच्ची तौबा आप भी करेंगे, हम भी। आप ये न समझना कि सिर्फ आप गुनहगार हैं, आपसे बड़े गुनहगार मुजरिम हम लोग हैं। हम भी तौबा करेंगे, आप भी तौबा करें। दुनिया में कोई बंदा ये नहीं कह सकता इस दौर में मैंने गुनाह नहीं किए। अपने आप को बेगुनाह समझना ही सबसे बड़ा गुनाह है। तो मेरी बहनों, हम भी करेंगे, आप भी। जब हम जैसे मुजरिमों को इज्जत मिल सकती है तौबा की बरकत से, तो आपको क्यों नहीं मिलेगी? आप भी तौबा करो, बदलो, तब्दीली लाओ, इनकलाब लाओ। पतले दुपट्टों को फाड़ दो, जला दो पतले दुपट्टों को, मोटे दुपट्टे पहनो। उन बुरकों को ताकों के अंदर फेंक दो जिन बुरकों के अंदर नग और जीनत लगी हुई है। सादे ढीले ढाले बुरके सिला लो, ऐसे बुरके पहन के निकलो पहचान न सके कि कौन हो। रंगीन बुरके, कलर वाले बुरके, डिजाइन वाले बुरके इमाम गजाली के फतवे के मुताबिक हराम है। बाइकाट कर दो उन बुरकों का। मत निकलो घरों से, मत बातें करो मर्दों से। जरूरत पड़े तो सख्त लबो लहजे में जरूरत के मुताबिक बात करो। ऐसी बन जाओ कि दुनिया तुम्हारे पैर का नाखून न देख सके और दुनिया पुकार उठे कि वाकई अब भावनगर की औरतें, इर्द गिर्द की औरतें फातिमतुल ज़हरा की कनीज बन गई है। वरना सुनो, शौहर के घर से निकलने के बाद तुम भी कारों में बैठकर, बाइक पे बैठकर घर से निकली तो ज्यादा दिन तक ये अय्याम न रहेंगे। सदा ऐश दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। एक दिन वो आएगा कि ऐसा न हो कि हाथ में भीख का कटोरा आ जाए। बस इख्तिताम पर चला हूं। जलीखा की बात मैंने कही थी, हमारे माँ बाप कुर्बान जलीखा पर। जलीखा ने बहुत कुछ किया जनाब यूसुफ को हासिल करने के लिए, लेकिन जलीखा पर एक वक्त ऐसा आया कि मिस्र के बाजारों में जलीखा भीख मांगती थी। वो पाक दामन थी, लेकिन सिर्फ यूसुफ की मोहब्बत में इतनी बदनामियां ले ली कि जलीखा भीख मांगती थी मिस्र के बाजारों में। बूढ़ी हो गई थी, नाबीना हो गई थी आंखों से, भीख मांगती थी। मेरी बहनों, अगर थोड़ा सा नापसंदीदा अमल बल्कि खता इज्तिहादी अगर जलीखा से यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से हो जाए तो उसके हाथ में भीख का कटोरा आ जाता है। अगर आबरुओं का सौदा होगा तो दौलत कैसे रहेगी? लेकिन चूंकि जलीखा पाक दामन थी, बार बार कहता हूं पाक दामन थी, तो एक दिन ये हुआ कि जनाब यूसुफ कहत हो गया था ना, आपने सुना होगा कहत साली, सबको बुला बुला कर खिला रहे थे। तो किसी ने कहा यूसुफ सब आते हैं खाने, एक बुढ़िया नहीं आती। जब बुलाने जाते हैं तो कहते जा तेरे बादशाह से कहना जब तक खुद बुलाने नहीं आएगा खाने नहीं आऊंगी, भूखी मर जाऊंगी, खाने नहीं आऊंगी। यूसुफ अलैहिस्सलाम का ऐन शबाब था, वापस आए, कहा कि वो मर नहीं सकती क्योंकि सल्तनत मेरी है, हुकूमत मेरी है। तो जब आए ना तो मिस्र के बाजार में जलीखा गर्दन झुकी थी, पीठ कुबड़ी हो चुकी थी, बूढ़ी हो चुकी थी। कल तक जो जलीखा अजीज मिस्र की बीवी थी, खूबसूरत थी, लेकिन एक दूसरे जवान से दिल लगा लिया था, खता इज्तिहादी की थी। आज बूढ़ी हो गई थी, कोई देखने वाला नहीं था, पीठ झुक चुकी थी, भीख मांग रही थी। यूसुफ गए और बुढ़िया से कहा, ओ बड़ी बी,
تو آتی کیوں نہیں یہ کھانے کا؟ کون ہے تو؟ کہا میں یوسف ہوں، مصر کا بادشاہ ہوں۔ آنکھیں نابینا تھی، رو کر کہتی ہے یوسف تیرے لیے میرا یہ حال ہوا، تو نے پہچانا میں کون ہوں؟ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں میں نے نہیں پہچانا، بڑی بھی تو کون ہے؟ کہا بھول گیا زلیخا کو؟ کہا آپ ہی زلیخا ہیں؟ کہا ہاں، میرا شوہر مر گیا، بھیک کا کٹورا ہاتھ میں آ گیا۔ یوسف علیہ السلام کو پیار آ گیا، جبریل آیا، عرض کیا اے یوسف اللہ کی مرضی ہے کہ آپ اس کے لیے دعا کریں کہ اس کی آنکھ لوٹ آئے۔ دعا کی آنکھ لوٹ گئی، یوسف کو دیکھا دل ٹھنڈا ہوا، ہائے یوسف میرے سامنے ہے۔ تو جناب یوسف نے کہا میرا اللہ حکم دیتا ہے کہ میں تیرے ساتھ نکاح کر لوں۔ کل تک ناجائز محبت کی تو نے دعوت دی تھی جب تیرا شوہر تھا، تیرے ساتھ نکاح جائز نہیں تھا، اب نکاح میں تیرے ساتھ کرنا چاہتا ہوں۔ زلیخا نے کہا یوسف رہنے دو، اب رہنے دو۔ تو کہا یہ اللہ کا حکم ہے۔ کہ یوسف تو جوان ہے میں بڑھیا ہوں۔ سر کو سجدے میں رکھا یوسف علیہ السلام نے، دعا کی۔ امام غزالی فرماتے ہیں دعا کی تو اللہ نے بوڑھی زلیخا کو پھر سے شباب عطا کر دیا، اور پھر شادی ہو گئی۔ تو رات کو بلاتے تو دن کا وعدہ کرتی، دن کو بلاتے تو رات کا وعدہ کرتی۔ یوسف نے کہا واہ زلیخا، ایک دن وہ تھا کہ میرے لیے دروازے بند کر کے لبھاتی تھی، آج بلاتا ہوں تو آتی نہیں ہے۔ بس توجہ سے اس جملے کو سن لے زلیخا کا۔ کہا کہ اس وقت تو زنا کے لیے، توجہ، اس وقت تو زنا کے لیے 7 کمروں میں تالے لگا کے بلاتی تھی، لبھاتی تھی، عورتوں کی انگلیاں کٹواتی تھی، مجھے جیل تک بھجوا دیا۔ اب نکاح ہو گیا، جائز طور پہ بلاتا ہوں، دن کو بلاتا ہوں تو رات کا وعدہ، رات کو بلاتا ہوں تو دن کا وعدہ، کیوں نہیں آتی؟ جواب دیا زلیخا نے جب تک دل میں یار نہ بسا تھا تو تیری محبت میں گرفتار تھی، اب جو یار کے جلوے بس گئے تو اب کوئی چاہیے ہی نہیں۔ یہ مقام پر پہنچتا ہے بندہ جب خدا کا جلوہ، اس کے محبوب کی محبت دل میں بستی ہے۔ لیکن چونکہ ابھی تک زلیخا نے توحید کا مزہ نہ چکھا تھا تو یوسف علیہ السلام کو زنا کی دعوت دیتی تھی۔ تو اس لیے اللہ کی محبت دلوں میں پیدا کرو، خدا کا خوف، اس کے محبوب کی محبت، سچی توبہ کرو، دل خودی گناہوں سے اچاٹ ہو جائے گا، گناہ کی محبت دلوں سے نکل جائے گی۔ اللہ پاک مجھے آپ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ کوئی بہن اٹھ کر کے نہیں جائے گی۔ اب اصل وقت آتا ہے مانگنے کا، اب اصل وقت آتا ہے توبہ کا۔ اے آنسو بہانے والی میری بہنوں، سب کے لیے آنسو بہائی ہو، اب اپنے گناہ پر بھی آنسو بہا لو، زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت خاموشی سے آپ نے فقیر کے بیان کو سماعت کیا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رسالت کے پروانوں ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز